अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल दैट इज़ टीच प्रेप। डिस्कस करेंगे सीटेट उर्दू पेडागोजी के कुछ सवाल जवाब, क्योंकि पिछली वीडियो में हमने आपको फर्स्ट चैप्टर डिस्कस किया है हमने, जिसमें ज़बान की आमोज़िश और इक्तिसाब को देखा है। ज़बान की आमोज़िश क्या होती है, इक्तिसाब क्या होता है, यानी कि लैंग्वेज लर्निंग क्या होती है और एक्विजिशन क्या होता है। फिर उसमें तदरीस ज़बान के मकासद देखे थे हमने, बिहेवियरिस्ट पॉलो और स्किनर के माहिर किरदारियत के ख़यालात देखे थे, और फिर उसके बाद पियाजे और वेगोस्की जैसे कंस्ट्रक्टिविस्ट के बारे में ख़यालात देखे थे। तो अब नेक्स्ट हम उसके बारे में जो भी हमने पढ़ा था, तदरीस ज़बान के मकासद जो पढ़े थे, फिर आमोज़िश के बारे में अहम पहलू पढ़े थे, और गलतियाँ जो है आमोज़िश का हिस्सा होती हैं ये पढ़े थे। अब आइए इस पे डिस्कस करेंगे क्वेश्चंस। तो लैंग्वेज लर्निंग एंड एक्विजिशन, आमोज़िश और इक्तिसाब। गुज़िश्ता सालों में पूछे गए अहम मारूज़ी सवालात जो है आपके सामने हैं, तो हम उसको अब देखिए। ज़बान बुनियादी तौर पर होती है क्या? ज़बान बुनियादी तौर पर क्या होती है? ज़बानी, तरसीमी, तहरीरी, बसरी। तो बुनियादी तौर पर तो वो ज़बानी होती है, फिर उसके बाद हम नेक्स्ट तहरीर करते या सुनते। तो देखिए यहाँ पर ज़बानी ऑप्शन बिल्कुल सही है। दूसरा सवाल देखिए यहाँ पर, उर्दू ज़बान में दूसरी ज़बानों संस्कृत, अरबी, फ़ारसी, तुर्की वगैरह के अल्फाज बखूबी इस्तेमाल होते हैं। इससे उर्दू ज़बान की किस खुसूसियत का इल्म होता है? अब देखिए, उर्दू में जो है दूसरी ज़बानों के भी कोई अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, बिल्कुल होते हैं, क्योंकि इससे उर्दू ज़बान की किस खुसूसियत का इल्म होता है, ये सवाल है। तो इससे जो है जल्द कबूलियत का इल्म होता है, यानी कि अब उर्दू ज़बान में हम जो है बहुत जल्द संस्कृत, फ़ारसी और अरबी और तुर्की वगैरह के अल्फाज को यूज़ करते हैं, और ये जल्द कबूलियत कहलाती है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर ज़बान में कुछ मखसूस आवाज़ें, साख्त और लफ्ज़ियात होती हैं। इस खुसूसियत से अंदाज़ा होता है कि ज़बान क्या है। इस खुसूसियत से अंदाज़ा होता है कि महारत दरकार होती है, यानी कि स्किल सब्जेक्ट, निज़ाम है, मखसूस खुसूसियात वाली है यानी कि स्पेसिफ़िक है, अल्लल टफ़ है यानी कि आर्बिट्ररी है। तो बिल्कुल हर ज़बान में कुछ मखसूस आवाज़ें होती हैं, साख्त और लफ्ज़ियात होती हैं, तो इस खुसूसियत से अंदाज़ा ये होता है कि ज़बान आर्बिट्ररी है। ज़बान क्या है? आर्बिट्ररी है। ज़बान जो है आर्बिट्ररी है। अब देखिए अगला सवाल, तदरीसी आमोज़िश अमल के मखसूस इक़दाम पर अमल करने के लिए उस्ताद क्लासरूम में डैश को या फिर डैश पर अमल करते हैं। तो तदरीसी आमोज़िश अमल के मखसूस इक़दाम करने के लिए उस्ताद क्या करेंगे? तकनीक पर अमल करेंगे, अमल पर अमल करेंगे, रवैये पर अमल करेंगे, तरीक़े पर अमल करेंगे। तो देखिए सबसे पहले ये सीखना चाहिए कि हमको एलिमिनेशन सीखना चाहिए। अगर हमें लग रहा है कि ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, तो हमको सबसे पहले एलिमिनेशन करना चाहिए। देखिए, डैश पर अमल करता है, अमल पर अमल करता है, ये तो बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है? ये बिल्कुल नहीं होगा, ये हो गया कट। तकनीक पर, रवैये पर, तरीक़े पर। उस्ताद क्लासरूम में जो है रवैये पर क्यों करेंगे अमल? रवैये पर नहीं करेंगे, ये तो सेकेंडरी बात है। और तरीक़े पे भी करते हैं, मगर जो है मखसूस इक़दाम पर अमल करने के लिए उस्ताद जो है तकनीक पर अमल करता है, तकनीक को या तकनीक पर अमल करते हैं। तो तदरीसी आमोज़िश अमल के मखसूस इक़दाम पर अमल करने के लिए उस्ताद जो है क्लासरूम में तकनीक पर अमल करते हैं। क्या करते हैं? तकनीक पर अमल करते हैं। नोम चॉम्स्की का मानना है कि बच्चों को ज़बान में महारत हासिल करने के लिए ज़रूरी है तुतलाने और दूसरी शुरुआती ज़बानी रवैयों को तक़वियत देना चाहिए। नहीं, तुतलाने और दूसरी शुरुआती ज़बानी रवैयों को तक़वियत देने के बारे में उन्होंने कोई बात नहीं की। नक़ल और मश्क करना चाहिए इब्तिदाई बचपन में ज़बान से साबिक़ा क़वाइद की जल्द तदरीस। नहीं, उन्होंने नोम चॉम्स्की का मानना है कि एलएडी के बारे में पढ़ा था अपन ने, लैंग्वेज एक्विजिशन एंड डिवाइस।
تو اس ڈیوائس کے ذریعے جو ہے بچہ ریپیٹیشن سے اور پریکٹسنگ سے یعنی کہ امیٹیشن اور پریکٹسنگ سے سیکھتا ہے، جو ہے نقل اور مشق۔ تو نوم چومسکی کا ماننا ہے کہ بچوں کو زبان میں مہارت حاصل کرنے کے لیے نقل اور مشق ضروری ہے۔ بالکل۔ آئیے دوسرے سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ بیان سے واضح ہوتا ہے کہ پڑھاتے وقت کلاس روم میں بچوں کی زبان کو شامل کرنا چاہیے۔ اسکول میں داخلے کے وقت بھی طلباء میں زبان کو سمجھنے کی کافی صلاحیت ہوتی ہے۔ اسکول میں داخلے کے وقت کیا ہوتا ہے کہ طلباء زبان جانتے ہیں، تو اس سے کیا واضح ہوتا ہے، یہ دیکھیں گے ہم اس بیان سے کیا واضح ہوتا ہے کہ بچہ جو ہے اسکول میں داخل ہونے سے پہلے ہی لینگویج کو جانتا ہے۔ پڑھاتے وقت کلاس روم میں بچوں کی زبان کو شامل کرنا چاہیے۔ بچوں کو صرف معیاری زبان پڑھانا چاہیے۔ بچے کے پاس تمام معلومات ہوتی ہیں، انہیں کچھ سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بچے ایک زبان سیکھ رہے ہوتے ہیں، نہیں بچے ایک زبان تو نہیں سیکھتے۔ بچے کے پاس تمام معلومات ہوتی ہے، انہیں کچھ سیکھنے کی ضرورت ہے۔ یہاں تک تو یہ بات بالکل صحیح ہے، مگر یہ انہیں کچھ سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے یہ تو غلط ہے، کیونکہ بچے تو سیکھنے کے لیے آتے ہیں نا اپنے پاس۔ بچوں کو صرف معیاری زبان پڑھانا چاہیے، بالکل غلط۔ تو پڑھاتے وقت کلاس روم میں بچوں کی زبان کو شامل کرنا چاہیے، بالکل صحیح۔ پڑھاتے وقت اگر ہم بچوں کی زبان کو شامل کرتے ہیں تو بچے بہت جلدی گراسپ کرتے، جذب کرتے بالکل باتوں کو۔ اب 7واں سوال ہے، بچے کو زبان سے کس شکل میں متعارف کروایا جاتا ہے؟ بچے کو زبان سے کس شکل میں متعارف کروایا جاتا ہے؟ کیسا سکھایا جاتا ہے بچے کو زبان؟ بات چیت کے ذریعے، حکم کے ذریعے، قواعد کے ذریعے، تلفظ کے ذریعے۔ دیکھیے قواعد اور تلفظ ایلیمینیشن کرنا سیکھے، قواعد اور تلفظ سے بھی سیکھا جاتا ہے، مگر یہ کیا ہے، سیکنڈری چیز ہے، یہ بعد میں آتی ہے۔ اصول، ضوابطے، ضوابط، قواعد، تلفظ یہ بعد میں آتا ہے۔ حکم تو دیتے ہیں اپن، مگر کب؟ جب وہ سیکھ جاتے ہیں وہ چیز کو۔ تو بچے زبان کو بات چیت کی شکل میں متعارف کرتے ہیں اپن بچوں کو، کیونکہ ہم بات کر رہے ہوتے ہیں نا، ہم بات کر رہے ہوتے ہیں، اس سے جو ہے بچہ سیکھتا، بالکل۔ اب دیکھیے 8واں سوال، ویگوسکی کے نظریے پر مبنی تعمیر پسند کلاس روم میں زیادہ تجربے کار استاد آموزگار کو ڈیش فراہم کرنے میں ایک رہنما کا فریضہ انجام دیتا ہے۔ ویگوسکی کا نظریہ کیا ہے؟ تعمیر پسند ہے، یعنی کہ تعمیر پسند کنسٹرکٹیوسٹ کلاس روم میں زیادہ تجربے کار استاد جو ہے آموزگار کو یعنی کہ سیکھنے والے کو ڈیش فراہم کرنے میں ایک رہنما کا فریضہ انجام دیتا ہے۔ عدم توازن کو جاننے کا موقع نہیں، بالکل نہیں۔ ترغیب کا موقع نہیں، سوال پوچھنے کا موقع، کسی نظریے کے تعارف کا موقع، تو بالکل آموزگار کو جو ہے ترغیب فراہم کرتے ہوئے ویگوسکی کے نظریے میں، اور ایک رہنما کا ترغیب فراہم کرنے میں ایک رہنما کا فریضہ انجام دیتا ہے۔ تو بچوں کو سب سے پہلے تو ترغیب دینا چاہیے ہم لوگوں کو، بچوں کو صرف سکھا کے تھوپنا نہیں چاہیے، بچوں کو ترغیب دینا ہے ہم لوگوں کو۔ تو ویگوسکی کے نظریے میں جو ہے کنسٹرکٹیوسٹ کلاس روم پر زیادہ تجربے کار استاد جو ہے آموزگار کو فراہم کرنے میں ایک آموزگار کو ترغیب فراہم کرتے ہیں، آموزگار کو کیا فراہم کرتے ہیں؟ ترغیب فراہم کرنے میں جو ہے ایک رہنما کا فریضہ انجام دیتے ہیں۔ تو یہاں تک آپ کو سمجھا؟ اب نیکسٹ ہے غیر لفظی ترسیل۔ سوال ہے، غیر لفظی ترسیل ہوگی، کیا ہوگی غیر لفظی ترسیل؟ بولے جانے والے الفاظ ہوگی؟ نہیں۔ حرکات و سکنات ہوگی، اعداد ہوں گے، چھپے ہوئے الفاظ ہوں گے، ایلیمنیٹ کیجئے، یہ غلط، یہ بھی غلط۔ اب بولے جانے والے الفاظ ہیں یا حرکات و سکنات ہیں، تو غیر لفظی ترسیل یعنی کہ ہم نے تو لفظ کا استعمال ہی نہیں کیا نا، تو حرکات و سکنات اس کا صحیح آپشن ہے۔ عمر کا وہ مرحلہ جس میں بچہ جو ہے کوئی زبان دیگر مراحل کے مقابلے زیادہ آسانی سے سیکھتا ہے، وہ یہ 8 سال کی عمر، 8 سال کے بعد، 10 سال کی عمر سے پہلے، 13 سال کے بعد۔ تو بالکل 8 سال کی عمر سے پہلے، کیونکہ جب بچہ اسکول جانا شروع بھی نہیں ہوتا، شروع ہوتا ہے اس سے پہلے ہی بچہ جو ہے سیکھنا شروع ہو جاتا ہے، اور
دیگر مراحل کے بنسبت جو ہے اس مرحلے میں 8 سال کی عمر سے پہلے کے مرحلے میں بچہ جو ہے بہت آسانی سے سیکھ جاتا ہے۔ 11واں سوال، بلوغت کے بعد کوئی نئی زبان سیکھنے سے کسی غیر ملکی زبان کو سیکھا جا سکتا ہے، سیکھنے میں مشکل ہوتی ہے کہ مہارت ختم ہو جاتی ہے کہ مہارت بڑھ جاتی ہے؟ دیکھیے، اب بلوغت کے بعد کوئی نئی زبان سیکھنے کی مہارت تو آتی مگر تھوڑا بعد میں آتی، ابھی تو نہیں آتی۔ تو بلوغت کے بعد کوئی نئی زبان سیکھنے سے کسی غیر ملکی زبان کو سیکھا جا سکتا ہے، غیر ملکی زبان کو سیکھا جا سکتا ہے، سیکھنے میں مشکل تو نہیں ہوتی بالکل۔ 12واں سوال، جب ہم کسی زبان کو فطری طور پر سیکھتے ہیں تو یہ عمل کیسے واقع ہوتا ہے؟ مؤثر ترسیل پر توجہ دے کے، ہاں مؤثر ترسیل پر توجہ دے کر بھی ہوتا، مگر فطری طور پر بول رہے ہیں ہم، تو کیسے کہا جا رہا ہے، اس کی حیت کیا ہے، اس کے بجائے جو ہے کیا کہا جا رہا ہے، معنی پر توجہ مرکوز کر کے جو ہے ہم سیکھنے کا عمل کرتے ہیں تو فطری عمل واقع ہوتا ہے۔ والدین کی باتیں سن کر، ہاں اس سے بھی ہوتا، مگر فطری طور پر جو ہے جو ہم سیکھتے تو یہ عمل جو ہے کیسے کہا جا رہا ہے، اس کی بنسبت کیا کہا جا رہا ہے، اس پر فوکس زیادہ رہتا، اپنے طور پر پڑھ کر اور سیکھے گئے لفظوں کا استعمال کر کے نہیں۔ استاد ایک کوشچن ہے، استاد ایک ایسا ماحول فراہم کرے جہاں طلبہ سکھائی جانے والی زبان بلا جھجک بول سکے اور اس کے عادی ہو سکے، اس کے لیے بصری مواد استعمال کیا جائے، ہاں یہ بھی ہوتا مگر یہ انیشیل میں نہیں ہے، بلا جھجک بول سکے، اس کے عادی ہو سکے، تو اس کے لیے طلبہ کو کوئی بھی زبان بولنے دیا جائے جو وہ اچھی طرح جانتے ہوں، ہاں یہ بھی صحیح ہے۔ کلاس روم میں عام بات چیت کے دوران جملوں کے استعمال پر زور دیا جائے، یہ بھی صحیح ہے، مگر وقفے وقفے سے تحریر اور بولنے کا کام دینے سے جو ہے بچے بلا جھجک بول سکتے، اس کے عادی ہو سکتے، اور یہ تو بصری مواد، یہ بات کی بات ہے، یہ سب چیزیں ہم سیکنڈری اسٹیج پر دیکھیں گے۔ سوال نمبر 14 ہے، آموزگاروں کو اپنے علم کو خود تشکیل دینے والا سمجھا جاتا ہے۔ آموزگار کون ہے؟ بچہ ہے، تو علم کو خود تشکیل دینے والا یعنی کہ خود کنسٹرکٹ کرنے والا سمجھا جاتا ہے۔ کیوں سمجھا جاتا ہے؟ زبان کی کلاس میں اس عمل کو کیسے بڑھاوا دیا جا سکتا ہے؟ اب اگر لینگویج لرننگ کی کلاس ہے تو ہم اس عمل کو کیسے بڑھاوا دے سکتے ہیں؟ استاد انفرادی پروجیکٹ کے کام کی نگرانی کرے اور اصلاح کے لیے وقفے وقفے سے اپنے جوابی تاثرات سے آگے کرے نہیں۔ طلبہ کو سکھائی جانے والی زبان کی تحریروں کا زیادہ سے زیادہ مطالعہ کرنے پر آمادہ کر کے طلبہ کی سیکھنے کی صلاحیت کے مطابق آموزشی مواد فراہم کر کے نہیں۔ انفرادی اور اجتماعی سرگرمیوں کو تقویت پہنچا کر تاکہ طلبہ کو سیکھنے کے عمل میں باہمی تعاون اور شرکت کا موقع ملے، جی بالکل۔ تو آموزگار کو خود تشکیل کرنے والا علم کا کیسا کہا سمجھا جائے گا؟ ہم ان کو عمل کو بڑھاوا کیسے دے سکتے ہیں؟ انفرادی اور اجتماعی سرگرمیوں کو تقویت پہنچا کر، پھر طلبہ کو سیکھنے کے عمل میں ہم باہمی تعاون کر کے اور شرکت کا موقع ملے، بچوں کو ایسا کرنا چاہیے۔ 15واں سوال ہے، کسی زبان کو بہتر طور پر سیکھا جا سکتا ہے اگر جو سیکھا جا رہا ہے وہ کلاس روم کے سخت ماحول کا پابند ہو، ایلیمینیشن کرنا سیکھے، بالکل نہیں۔ صورت اور آواز کے لحاظ سے مادری زبان سے قریب تر ہو، جی نہیں۔ کالج میں داخلہ پانے کے امکانات میں بہتری لا سکے، یہ تو بالکل نہیں۔ طلبہ کی زندگی کے اصولوں اور مقاصد کے لحاظ سے کارگر ہو، بالکل درست۔ دیکھیے، انکوائری بیسڈ لرننگ EBL کہاں ہے؟ استاد کام دیتا ہے اور پڑھنے میں مدد کرتا ہے، نہیں، اگر استاد پڑھنے میں مدد کریں گے تو پھر انکوائری بیسڈ لرننگ کیسی ہوگی؟ طلبہ اپنے آپ پوچھ تاچھ کرتے ہیں، ہاں طلبہ اپنے آپ پوچھ تاچھ کرتے ہیں، اس میں انکوائری جیسا لگ رہا ہے کچھ، اوپر کے دونوں اے اور بی، نہیں اے تو غلط ہے، ڈی، صرف بی، بالکل، تو ہم ڈی کی طرف جاتے ہیں، صرف بی۔ سوال نمبر 17 ہے، نام چومسکی کی گہری ساختوں کا مطلب ہے کہ ایک اے آپشن منتقل ہونے والی گرامر کے ذریعے متقابلی لسانیات کی دلچسپی بڑھانا نہیں۔ اردو زبان دنیا میں عام طور پر پسند کی جانے والی زبان ہے، نہیں ہے، مگر یہ نام چومسکی کی گہری ساختوں کا مطلب نہیں ہے نا۔ تمام زبانوں کی گرامر ایک ہے، جی ہاں،
ग्रामर से याद करें कि नॉम चॉम्स्की ने यूजी की बात की थी, नॉम चॉम्स्की ने यूनिवर्सल ग्रामर की बात की थी। तो यूनिवर्सल से ही जाने आपके ये जो है गहरी साख्तों का मतलब है। इनकी अंदरूनी साख्त एक है और वो ज़ाहिरी तौर पर अलग अलग नज़र आती हैं। बिल्कुल दुरुस्त। ग्रामर के उसूल सीखने के लिए गहरा मुताला नहीं, ऐसा तो नहीं कहा नॉम चॉम्स्की ने। 18वां सवाल है ज़बान की तहसील। ज़बान की तहसील मतलब क्या? तहसील समझ रहे हैं आप लोग? यानी कि हुसूल होना। हम जो ज़बान पढ़ते हैं लिखते हैं वो हासिल कितनी हुई, उसकी तहसील कितनी हुई। ऑप्शन ए है ग्रामर को समझने के साथ साथ नए अल्फाज को याद करना और इनका तज्जिया शामिल है। नहीं, ग्रामर को समझना तो चाहिए मगर नए अल्फाज को याद करके उनका तज्जिया शामिल अभी ज़बान की तहसील में नहीं है। इंसान के दिमाग की ज़ाती सलाहियत की वजह से कौमी और दूसरी ज़बान को समझने का अमल ये कुछ हद तक दुरुस्त है, मगर आगे के ऑप्शन देखे बगैर हम फैसला नहीं कर सकते। ये एक तकनीक है जो बच्चों के लिए कौमी ज़बान सीखने का माहौल पैदा करता है। हाँ, मगर कौमी ज़बान की बात तो नहीं हो रही है ना यहाँ पर। ज़रूरी अल्फाज के ज़ख़ीरे का इस्तेमाल और उनको याद करना शामिल है, जी नहीं। तो सही ऑप्शन जो यहाँ पर बेटर है वो है इंसान के दिमाग की ज़ाती सलाहियत की वजह से कौमी और दूसरी ज़बान का को समझने का अमल जो है ज़बान की तहसील कहलाता है। ज़बान की तहसील क्या कहलाएगा? ये एक तकनीक ये इंसान के दिमाग की सलाहियत थी, ज़ाती सलाहियत की वजह से कौमी और दूसरी ज़बान को समझने का इल्म, ये ज़बान की तहसील कहलाता है। ज़बान की 19वां सवाल है ज़बान की आमोज़िश के दौरान एक नाज़ुक वक़्त होता है। देखिए ज़बान की आमोज़िश के दौरान नाज़ुक वक़्त कौन-सा है? क्लास में तफ़हीम की जाँच से पहले का वक़्त? नहीं, नहीं, नहीं। किसी ज़बान का मंसूबा तैयार करने का सबसे अच्छा वक़्त नहीं। एक ख़ास वक़्त जब तलबा अमली ज़बान इस्तेमाल करने से दूर हो जाते हैं। ज़बान की आमोज़िश के दौरान का नाज़ुक वक़्त है एक ख़ास वक़्त, जब तलबा अमली ज़बान इस्तेमाल करने से दूर हो जाते हैं। जिस वक़्त ज़बान किसी दूसरे दौर के मुकाबले में जल्दी सीखी जाती है, नहीं। तो एक ख़ास वक़्त जब तलबा अमली ज़बान इस्तेमाल करने से दूर हो जाते हैं, वो एक नाज़ुक पीरियड रहता है बच्चों का। सवाल नंबर 20 है कौन-सा आमोज़िशी इलाक़ा गौर व फ़िक्र के अमल को बढ़ाता है? आमोज़िशी इलाक़ा यानी कि आमोज़िशी इलाक़े अलग-अलग हैं देखिए। आमोज़िशी इलाक़े से मुराद जो है कोई जगह नहीं रहेंगी वो। गौर व फ़िक्र के अमल को कौन-सा इलाक़ा बढ़ाता है? याद करना। क्या याद करना गौर व फ़िक्र के अमल को बढ़ाता है? बिल्कुल नहीं। याद करना तो रटना हो रहा। समझ, हाँ, ये किस हद तक बढ़ा सकता है। अंदाज़ा क़द्र ये तो आखिरी बात है ना, ये गौर व फ़िक्र के करने के बाद जो हासिल होता है वो है अंदाज़ा क़द्र। इतलाक़, जी बिल्कुल। तो कौन-सा आमोज़िशी इलाक़ा गौर व फ़िक्र के अमल को बढ़ाता है? तो वो है इतलाक़ जो है गौर व फ़िक्र के अमल को बढ़ाता है। क्योंकि हम कोई चीज़ को अप्लाई करते तभी हम गौर व फ़िक्र के अमल को बढ़ाकर ही इतलाक़ करते हैं, एप्लीकेबल करते हैं उसको, उस चीज़ को। फिर उसके बाद हम अंदाज़ा क़द्र पर पहुँचते हैं। सवाल नंबर 21 है उर्दू ज़बान की महारत हासिल करने के लिए नामुवाफ़िक़ हालत वो है जहाँ एक क्लासरूम में उर्दू ज़बान बोलने की ममानियत हो। उर्दू ज़बान महारत हासिल करने के लिए नामुवाफ़िक़, याद रखें सवाल में गौर करें, नामुवाफ़िक़ हालत कौन-सी है? जहाँ उर्दू ज़बान बोलने की ममानियत हो। बिल्कुल, क्योंकि हम यही बोल रहे हैं कि मादरी ज़बान में बच्चों को हमें स्पेस देना चाहिए कि मादरी ज़बान में वो बोले। घर में बिल्कुल उर्दू नहीं बोली जाती, ये तो गलत है। उर्दू तक तलबा की रसाई का ना होना, ये भी गलत है। हिंदी मादरी ज़बान राब्ते की ज़बान है। हाँ, ये है, मगर नामुवाफ़िक़ हालत कौन-सी है? कि क्लास में उर्दू ज़बान बोलने की ममानियत हो, ये जो है नामुवाफ़िक़ हालत है। सवाल नंबर 22 है पूछताछ पर मबनी आमोज़िश का मतलब क्या है? देखिए याद कीजिए, अभी पढ़े थे हमने पूछताछ पर मबनी आमोज़िश यानी कि इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग। मानियती निसाब कौमी अमली निसाब की तरह होता है? जी नहीं। एक हिदायती हिकमत अमली जिसमें तलबा बाहमी ताउन से मसाइल को हल करें और जिससे इनके तजुर्बात ज़ाहिर हों। बिल्कुल। पूछताछ बोल रहे किसको? कि तलबा जो है एक हिदायती हिकमत अमली जिसमें जो है तलबा बाहमी ताउन के ज़रिए यानी कि न, को
ग्रुप में या फिर को रिलेशन में बच्चों के मसाइल को हल करते हैं और उनसे तजुर्बात ज़ाहिर होते तो वो सीखते, इंक्वायरी करते। एक थ्योरी, एक इस्तिलाह ज़बान सीखने का नज़रिया, जी नहीं। महारतों का तजुर्बा और सिस्टम के साथ पेश करना और मतन को याद करना, जी नहीं। तो बिल्कुल पूछताछ पर मबनी आमोज़िश का मतलब है एक हिदायती हिकमत अमली जिसमें तलबा बाहमी ताउन से मसाइल को हल करें और जिससे उनके तजुर्बात ज़ाहिर हों। सवाल नंबर 23 है, दर्ज खूबियों को कोऑपरेटिव लर्निंग ग्रुप से मुताल्लिक़ है। दर्ज खूबियाँ कोऑपरेटिव लर्निंग ग्रुप से मुताल्लिक़ है सिवाय, याद रखिए सिवाय, एक्सेप्ट, क्लास का ज़्यादा वक्त मश्क के लिए वक्फ करना, एक बेआवाज़ बेहरकत बहुत करीने वाला क्लासरूम, टीचर मरकूज़ हिदायत का मुतबादिल, हम जमातों के साथ मिलकर काम करना इन तलबा को तरगीब देता है जो बहुत जल्दी हिम्मत हार देते हैं। तो दर्जल खूबियों को दर्जल खूबियाँ कोऑपरेटिव लर्निंग से मुताल्लिक़ है सिवाय। तो देखिए क्लास का ज़्यादा वक्त मश्क के लिए वक्फ करना जो है ये तो गलत बात हो रही है। एक बेआवाज़ बेहरकत बहुत करीने वाला क्लासरूम, ये गलत है। टीचर मरकूज़ हिदायत का मुतबादिल, हम जमातों के साथ मिलकर काम करना इन तलबा को तरगीब देता है जो बहुत जल्दी हिम्मत हार जाते हैं, ये तो सही बात है ना। मगर हमें एक्सेप्ट यानी कि सिवाय बोल रहे हो, तो टीचर मरकूज़ हिदायत का मुतबादिल जो है ये है नहीं। एक बेआवाज़ बेहरकत बहुत करीने वाला क्लासरूम, अगर कोऑपरेटिव लर्निंग होंगी तो आवाज़ तो होंगी बिल्कुल, तो ये बेआवाज़ बेहरकत बहुत करीने वाला क्लासरूम नहीं होगा। तो यह है इसका सही जवाब, क्योंकि ये गलत है। सिवाय पूछ रहे ना आपको। सवाल नंबर 24 है, ज़बान जानने का मतलब है ज़बान के क़वाइद को जानना, ज़बान में इजहार ख़याल की सलाहियत रखना, ज़बान के सारे अल्फाज का इल्म सही से लिखना नहीं। ज़बान के सारे अल्फाज का इल्म तो हमको एक साथ नहीं हो सकता ना, सही लिखना भी अभी नहीं हो सकता। ज़बान जानना का मतलब क्या है? जानना किसको बोलेंगे? क़वाइद को जानना नहीं, ये तो बाद में बात आती। ज़बान में इजहार ख़याल की सलाहियत रखना, बिल्कुल सही। सवाल नंबर 25, अगर कोई बच्चा अपनी मादरी ज़बान में बहुत ही तेज़ ढंग से पढ़ता है तो वो बहुत सी ज़बानों में पढ़ और लिख सकता है, वो बेहतर ढंग से पढ़ सकता है लेकिन अपनी मादरी ज़बान में लिख नहीं सकता, ये तो गलत है ना, इसे एलिमिनेट कीजिए। पढ़ने की महारत को दूसरी ज़बान सीखने में मुंतकिल कर सकता है, पढ़ने की महारत को दूसरी ज़बानों की आमोज़िश में नहीं मुंतकिल कर सकता, ये भी गलत। क्यों नहीं मुंतकिल कर सकता? वो बिल्कुल कर सकता है, वो बहुत सी ज़बानों में पढ़ लिख ज़रूर सकता, मगर अगर तेज़ ढंग से पढ़ता है तो पढ़ने की महारत को दूसरी ज़बान सीखने में मुंतकिल करता है वो। सवाल नंबर 26 है, बच्चे जब पहली बार स्कूल जाते हैं उस वक्त वो अपनी मादरी ज़बान अच्छे से बोलते हैं, इससे क्या मालूम होता है? इससे मालूम होता है कि वो जानते हैं कि किस तरह पढ़ा और लिखा जाए। नहीं, बच्चे पहली बार स्कूल जा रहे तो वो जानते नहीं कि किस तरह पढ़ा लिखा जाए, अगर उन्हें घर में पेरेंट्स पढ़ाए तो वो कुछ थोड़ी सी चीज़ें जानते। इस ज़बान की और चीज़ों को सीखने की ज़रूरत नहीं है, नहीं ये भी गलत है। कम से कम एक ज़बान और इसके क़वाइद को जानते हैं, एक ज़बान की तमाम महारतों को मुकम्मल तौर पर सीख चुके हैं, जी नहीं। वो कम से कम अपनी मादरी ज़बान को जानते हैं और इसके क़वाइद को जानते हैं। क़वाइद को जानने से मुराद कैसा है कि आप जुमला बना रहे कि हम बाहर जा रहे हैं, जा रहा हूँ मैं बाहर, तो वो ये नहीं बोलेंगे जा रहा हूँ मैं बाहर, हम बाहर जा रहे बोलेंगे वो, क्योंकि वो क़वाइद को समझ गए कि जुमला बनता कैसा है। सवाल नंबर 27 है, ज़बान की आमोज़िश में दर्ज झेल में से कौन सबसे कम अहमियत का हामिल होता है? देखिए कौन सबसे कम अहमियत का हामिल होता है, ये याद रखिए। ज़्यादा से ज़्यादा सुनना और इसका इस्तेमाल करना, क़वाइद की मशक़ों का बग़ाया और मशक़ करना, किसी ज़बान में अख़बारात का मुताला करना, किताबों का मुताला करना। तो देखिए आमोज़िश में सबसे कम अहमियत का हामिल रखता है क़वाइद की मशक़ों का बग़ौर मशक़ करना। सवाल नंबर 28 है, ज़बान की आमोज़िश मौसर होती है जब आमोज़गार, ज़बान की आमोज़िश मौसर होती है यानी कि अच्छे ढंग से होती है कब? जब आमोज़गार तरतीबवार क़वाइद के उसूल सीखता है, जी नहीं। हैयत से इस्तेमाल पर आता है, उसूल से इतलाक़ पर आता रहा है, सख्ती से हैयत पर आता है, ये तो ज़ाब्ते ही गलत है ना।
تو حیت سے استعمال پر آتا ہے. بہت ہی آسان سوال یہاں پر. سوال نمبر 29 ہے زبان سیکھنے کے تعلق سے لغوی نشو و نما لیکزیکل ڈیولپمنٹ سے مراد ہے. اسے بالکل بہت اچھے سے یاد رکھیں آپ کہ لغوی نشو و نما یعنی کہ لیکزیکل ڈیولپمنٹ سے کیا مراد ہے زبان سیکھنے کے تعلق سے. تو زبان سیکھنے کی ترغیب سوال نمبر 29 ہے زبان سیکھنے کے تعلق سے لغوی نشو و نما لیکزیکل ڈیولپمنٹ سے کیا مراد ہے. تو زبان سیکھنے کی ترغیب جی نہیں. قواعد سیکھنے کے ایک مرحلے سے ہے نہیں. نحوی ساخت کی تفہیم سے ہے نہیں. سماجی ذاتی وغیرہ نوعیت کے الفاظ سیکھنے سے ہے. بالکل درست. اس بات کو کوشچن نمبر 30 ہے. اس بات کو یقینی بنانے کے لیے زبان کے استاد کو کیا کرنا چاہیے کہ طالب علم اپنے مافی ضمیر کی ادائیگی پورے طور سے کر سکے. کہ کس بات کو یقینی بنانے کے لیے زبان کے استاد کو ہمیں یعنی کہ زبان کے استاد کو کس بات کو یقینی بنانے کے لیے طالب علم کے لیے مافی ضمیر کی ادائیگی پوری طور پہ کر سکے ایسا کرنا چاہیے. طالب علم کو اپنی مادری زبان میں بات کرنے کے لیے کہا جائے. یہ تو کہتے ہی ہیں طالب علم کو بات چیت کے لیے حقیقی زندگی جیسا ماحول فراہم کیا جائے. طالب علم سے قواعد کی مشق کرنے کے لیے کہا جائے نہیں. طالب علم سے انگریزی زبان میں بات کرنے کے لیے کہا جائے نہیں. تو کریکٹ آپشن ہے طالب علم کو بات چیت کے لیے حقیقی زندگی جیسا ماحول فراہم کرنا چاہیے ہم کو. سوال نمبر 31 آخری سوال ہے. مختلف مضامین کی آموزش میں طالب علم کی مادری زبان کا استعمال بہتر آموزش میں معاون ہوگا. دوسری زبانوں اور مضامین کی آموزش میں رکاوٹ کے طور پر کام کریں گے. یہ تو بالکل غلط ہے. رکاوٹ تو مادری زبان ہے ہی نہیں ہماری. دوسری زبانوں کی آموزش میں مخل ہوگا. بالکل غلط. انگریزی زبان کے کلاس روم میں اس کی اجازت نہیں دینا چاہیے. ایسا بھی نہیں کرنا چاہیے ہم کو. تو مختلف مضامین کی آموزش میں طالب علم کی مادری زبان کا استعمال بہتر آموزش میں معاون ہوگا. یعنی کہ طلبہ اچھے سے سیکھ سکتے ہیں نا. طلبہ جو ہے اچھے سے سیکھ سکتے ہیں اگر ان کو مادری زبان میں کرنے دیے تو دیکھیے نیچے جوابات بھی شامل ہے. تو آج کا سیشن اتنا ہی. نیکسٹ سیشن میں ملاقات ہوں گی انشاءاللہ. تو ہمارا پہلا چیپٹر اور اس کے کوشچن آنسر سیشن یہاں ختم ہو چکے ہیں. پلیز ویڈیو کو لائک شیئر اور سبسکرائب کریں اور بالکل ان تک پہنچائیں آپ کے دوست سہیلی اور جو کوئی بھی مستحق ہے ضرورت مند ہے جسے اردو کا ٹائٹل یا اردو کا کنٹینٹ نہیں مل رہا ہے جو آسانی سے دستیاب نہیں ہو سک رہا. تو پلیز ان تک پہنچائیں تاکہ ہماری قوم کی مدد ہو اور اردو میں بھی آپ لوگ آؤٹ آف مارکس لا سکیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ سیشن میں ملاقات ہوں گی. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم.